बुक सोनिक यूट्यूब चैनल पर आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद। और हाँ, अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। आज हम इकिगाई किताब के खुलासे को मुकम्मल करने जा रहे हैं। जी, ये तीसरा और आखिरी हिस्सा है। बिल्कुल। और जिन लोगों ने पहले 2 हिस्से नहीं देखे, उनसे गुजारिश है कि उसके बाद उन्हें भी ज़रूर देखें। हाँ, ताकि पूरी तस्वीर वाज़िया हो जाए। तो चलें इस सफ़र के आखिरी हिस्से का आगाज़ करते हैं। आज हम बात करेंगे इकिगाई गिज़ा, हल्की फुल्की वर्जिश और जापानियों की लंबी ज़िंदगी के कुछ और राज़ों पर। और इसकी शुरुआत हम करेंगे जापान के एक बहुत ही ख़ास जजीरे ओकिनावा से। ओकिनावा बापसात इसी पर है। इकिगाई गिज़ा कहते हैं वहाँ दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतवक्का उम्र है। जी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक जापान में मर्दों की औसत उम्र 85 साल और ख़वातीन की तकरीबन 87 साल है। वाह! लेकिन ओकिनावा के लोग इससे भी आगे हैं। आखिर ऐसा क्या है उनकी ज़िंदगी में? क्या सारा जादू उनकी प्लेट में छुपा है? यकीनन उनकी ग़िज़ा एक बहुत बहुत बड़ा अंसर है। इस पर एक माहिर अमराज़ क़ल्ब हैं, माकोतो सुजुकी। उन्होंने कई दहाइयाँ इस पर तहकीक की है। अच्छा। जी, और उन्होंने अपनी किताब दी ओकिनावा प्रोग्राम में यही बताया है कि ओकिनावा के लोग जो खाते हैं वो उन्हें सिर्फ जिंदा नहीं रखता बल्कि जवान रखता है। तो फिर ये ओकिनावा प्रोग्राम ये है क्या? कोई बहुत मुश्किल डाइट प्लान है? बिल्कुल नहीं, बल्कि हैरत अंगेज तौर पर सादा है। पहला उसूल है तनव्वो, यानी वैरायटी। वैरायटी? किस तरह की वैरायटी? एक तहकीक के मुताबिक ओकिनावा के लोग बाकायदगी से 206 मुख्तलिफ किस्म की ग़िज़ाएं खाते हैं। 206? ये तो बहुत ज्यादा है। जी, और रोज़ाना की बुनियाद पर वो औसतन 18 मुख्तलिफ चीज़ें अपनी खुराक में शामिल करते हैं। 18? हमारे यहाँ तो शायद हफ्ते में भी इतनी चीजें नहीं खाई जाती। बिल्कुल, इसी को वो कहते हैं कौसे क़ज़ा, खाना, यानी हर रंग की सब्जियां और फल। अच्छा, ईटिंग द रेनबो वाला तस्वर। जी, इससे आपको हर तरह के विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स मिल जाते हैं। सिर्फ सब्जियों से आती हैं। बिल्कुल, और अनाज इनकी खुराक की बुनियाद है, खास तौर पर सफ़ेद चावल। अच्छा, और चीनी और नमक के बारे में क्या? वो भी बहुत कम, बाकी जापान के मुकाबले में 1/3 चीनी और आधा नमक। और कैलोरीज? वो भी बहुत कम, रोजाना औसतन 1785 कैलोरीज। यहीं पर एक बहुत ही दिलचस्प तस्वुर सामने आता है ना? हरा हाचिबू। जी, 80% का उसूल। ये सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अमली तौर पर ये मुश्किल नहीं? मतलब खुद को कैसे रोके इंसान? देखें, ये एक ज़हनी तरबियत है। इसका मतलब है कि जब आपको लगे ना कि बस पेट भरने ही वाला है, हाँ हाँ। मगर थोड़ी सी, बस जरा सी गुंजाइश बाकी है, तो बस वहीं खाना छोड़ दें। अच्छा, मतलब पेट को कभी भी पूरा नहीं भरना? बिल्कुल नहीं। इसका एक सकाफती पहलू भी है। जापान में खाना अक्सर छोटी छोटी प्लेटों में पेश किया जाता है। ओह हाँ। तो जब आपके सामने बहुत सी डिशेज होती हैं, तो आपके दिमाग को लगता है कि आप बहुत कुछ खा रहे हैं, हालांकि मिकदार कम होती है। ये तो एक तरह का नफ्सियाती ट्रिक हुआ। और इसके साइंसी फायदे? फवाइद बहुत गहरे हैं। जब आप कम खाते हैं तो हाजमे पर बोझ कम पड़ता है। जिस्म में एक प्रोटीन होता है IGF-1, जिसका ताल्लुक बुढ़ापे से है, उसकी सतह कम रहती है। अच्छा। और जाहिर है, मोटापे, दिल की बीमारियों और ज़ियाबितीज़ से बचाव होता है। किताब में कुछ खास ग़िज़ाओं का भी जिक्र है जो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर हैं, जैसे टोफू, मीसू। जी, और वहाँ की चाय और एक खास फल। ओकिनावा में सबसे ज़्यादा पी जाने वाली चाय है सानपेंचा। सानपेंचा, ये क्या है? ये बुनियादी तौर पर सब्ज चाय है, जिसमें जैस्मिन यानी चंबेली के फूल शामिल किए जाते हैं। अच्छा, तो ग्रीन टी की ही एक किस्म है? जी, लेकिन जैस्मिन के साथ मिलकर इसके फवाइद बढ़ जाते हैं। ये कोलेस्ट्रॉल कम करती है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाती है और ज़हनी तनाव को भी कम करती है। जबरदस्त। और वो फल शियोकू, क्या नाम था? चिपुवासा, ये एक लीमू जैसा खट्टा फल है जो सिर्फ उसी इलाके में होता है। ये सुपर फूड है क्या? आप कह सकती हैं। इसमें नोबिलिटिन नामी एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो एक आम नारंगी के मुकाबले में 40 गुना ज्यादा होता है। 40 गुना? जी, और तहकीक कहती है कि ये कैंसर और ज़ियाबितीज़ से बचाने में बहुत मौसर है। ये सब सुनकर लगता है कि ग़िज़ा और लंबी जिंदगी का ताल्लुक सिर्फ कैलोरीज गिनना नहीं है ना? बिल्कुल नहीं है। और शायद यही तवन्नाई उन्हें कुदरती तौर पर मुतहरिक रखती है, जो किताब के अगले बाब का मरकजी ख्याल है। बिल्कुल दुरुस्त। आपने दोनों अबवाब को बेहतरीन तरीके से जोड़ दिया है। बाब 8 इसी फलसफे पर है, हल्की फुल्की वर्जिश, लंबी जिंदगी। तो क्या मतलब है इसका?
جم جانے کی ضرورت نہیں؟ بلو زونز پر جو تحقیق ہوئی ہے وہ یہی بتاتی ہے سب سے لمبی عمر پانے والے وہ لوگ نہیں جو روزانہ میراتھن دوڑتے ہیں، بلکہ وہ ہیں جو سارا دن سب سے زیادہ حرکت کرتے ہیں۔ یعنی 1 گھنٹے کی سخت ورزش سے بہتر ہے کہ آپ باقی 23 گھنٹے بستر پر نہ گزاریں۔ بالکل یہی نکتہ ہے۔ ہم صبح جم جاتے ہیں اور پھر سارا دن اپنی کرسی سے نہیں اٹھتے۔ صحیح۔ کتاب میں اوکیمی گاؤں کی مثال ہے جہاں بزرگ لوگ ہر وقت کسی نہ کسی کام میں مصروف رہتے ہیں، باغبانی، چہل قدمی، دوستوں سے ملنا جلنا۔ اچھا، تو ان کی زندگی ہی ایک ورزش ہے۔ جی، اور ایک تحقیق کا حوالہ بھی ہے کہ صرف 30 منٹ مسلسل بیٹھنے سے ہمارا میٹابولزم 90% تک سست ہو جاتا ہے۔ 90%؟ یہ تو بہت زیادہ ہے۔ بہت زیادہ۔ تو پھر کتاب کیا حل بتاتی ہے؟ کون سی ورزش کرنی چاہیے؟ کتاب مشرقی ورزشوں پر زور دیتی ہے، جیسے یوگا، تائی چی۔ ان کا مقصد پٹھے بنانا نہیں، بلکہ جسم اور دماغ میں ہم آہنگی پیدا کرنا ہے۔ اچھا۔ یہ نرم حرکتیں ہیں جن کا زور سانس، توازن اور ذہنی سکون پر ہوتا ہے۔ بزرگوں کے لیے یہ بہترین ہے۔ کتاب میں ایک بہت ہی منفرد چیز کا ذکر ہے، ریڈیو ٹائسو۔ یہ نام میں نے پہلی بار سنا۔ یہ کیا چیز ہے؟ یہ ایک شاندار چیز ہے۔ ریڈیو ٹائسو آپ سمجھیں کہ یہ ایک طرح کی صبح کی اجتماعی ورزش ہے۔ اجتماعی؟ جی، جو دقائیوں سے ریڈیو اور اب ٹی وی پر نشر ہوتی ہے، اور سب سے خاص بات یہ ہے کہ اسے گروپس میں کیا جاتا ہے۔ اوہ واہ! مطلب بچے اسکول میں، ملازمین دفاتر میں۔ بالکل، اور بوڑھے پارکوں میں۔ یہ ایک سماجی ریچول بن چکا ہے۔ یہ اتحاد کا احساس پیدا کرتا ہے۔ اور اس کی حرکات کیسی ہوتی ہیں؟ کیا کوئی خاص حرکت ہے؟ اس کی سب سے مشہور حرکت ہے بازوؤں کو سیدھا سر کے اوپر اٹھانا اور پھر انہیں ایک بڑی گولائی میں گھماتے ہوئے نیچے لانا۔ یہ تو بہت معمولی لگ رہی ہے۔ لگتی ہے نا؟ لیکن ذرا سوچیں، ہم اپنی جدید زندگی میں جہاں ہر وقت آگے جھکے رہتے ہیں، یہ حرکت کتنی بار کرتے ہیں؟ شاید کبھی بھی نہیں۔ بالکل، یہ سادہ سی حرکت آپ کے کندھوں، سینے اور کمر کو کھولتی ہے، پھیپھڑوں میں گہری سانس لینے کی جگہ بناتی ہے۔ یہ صرف 5 منٹ میں آپ کے جسم کو دن کے لیے تیار کر دیتی ہے۔ یہ تو واقعی ایک زبردست تصور ہے۔ اور یوگا کا کیا ذکر ہے؟ وہ تو اب پوری دنیا میں مقبول ہے۔ بہت گہرائی سے جڑتا ہے۔ یوگا کا بنیادی فلسفہ کیا ہے؟ جسم، دماغ اور روح کو جوڑنا۔ صحیح۔ یہی اکیگائی کے تصور کا عملی نمونہ ہے۔ یہ صرف جسمانی ورزش نہیں، یہ ایک متحرک مراقبہ ہے۔ کتاب میں کسی خاص قسم پر زور دیا گیا ہے؟ ہاں، ہتھا یوگا کا ذکر ہے، جو جسمانی پوز یعنی آسن پر زیادہ توجہ دیتی ہے، اور اس کی ایک بہت مشہور ورزش ہے سورج نمسکار۔ اچھا، سن سیلیوٹیشن۔ جی، یہ 12 مراحل پر مشتمل ایک مکمل ورزش ہے جو پورے جسم کو متحرک کرتی ہے۔ کیا آپ اس کے کچھ ابتدائی مراحل بتا سکتی ہیں تاکہ سننے والوں کو اندازہ ہو؟ ضرور۔ تصور کریں کہ آپ سیدھے کھڑے ہیں، سانس چھوڑتے ہوئے ہاتھ دعا کی طرح سینے کے سامنے جوڑ لیں۔ ٹھیک ہے۔ پھر گہری سانس لیتے ہوئے اپنے بازوؤں کو کانوں کے پاس سے سیدھا اوپر اٹھائیں اور کمر سے تھوڑا سا پیچھے جھکیں۔ اچھا۔ پھر سانس چھوڑتے ہوئے کمر کو سیدھا رکھتے ہوئے کولہوں سے آگے کی طرف جھکیں اور کوشش کریں کہ ہاتھ زمین پر لگ جائیں۔ یہ صرف ابتدائی 3 مراحل ہیں، لیکن یہیں سے جسم میں لچک اور توانائی کا بہاؤ شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس سب کا کیا مطلب ہے؟ اگر ہم آج کی اس گہری گفتگو کو سمیٹیں تو کلیدی نکات کیا ہوں گے؟ سب سے بڑا سبق ہے اعتدال، توازن۔ بالکل۔ اوکیناوا کی غذا کا راز ویرائٹی، ہرا ہاچی بو اور قدرتی خوراک میں ہے۔ اور صحت کا راز شدید ورزش میں نہیں بلکہ مسلسل حرکت میں ہے۔ جی، ہلکی پھلکی اور مسلسل حرکت، یہ فطرت کے قریب رہنے کا طریقہ ہے۔ اور یہ سب عادات صرف جسمانی صحت کے لیے نہیں ہیں، یہ اس سے کہیں بڑھ کر ہیں۔ یہی آخری اور سب سے اہم نکتہ ہے۔ یہ غذا اور ورزش صرف معمول کے کام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ایسے طرز زندگی کا حصہ ہے جو کسی شخص کے اکیگائی یعنی اس کے مقصد حیات کو سہارا دیتا ہے۔ یعنی یہ عادات بامانی زندگی کا ایندھن ہیں۔ بالکل۔ جب آپ کا جسم توانا ہوتا ہے تو آپ اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے زیادہ توانائی اور وقت حاصل کرتے ہیں۔ اکیگائی کے اس 3 حصوں پر مشتمل سفر میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ ہمیں امید ہے
کہ ان ذرائع سے حاصل ہونے والے اسباق زندگی میں ایک مثبت تبدیلی لانے کا باعث بنیں گے۔ اور جاتے جاتے ہم اپنے سننے والوں کے لیے ایک سوال چھوڑے جا رہے ہیں۔ آج غذا اور حرکت کے بارے میں جاننے کے بعد وہ کون سی ایک چھوٹی، آسان اور نرم تبدیلی ہے جو کل سے اپنی زندگی میں لائی جا سکتی ہے؟